अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं आज बता दूं कि हम यहाँ क्या कर रहे हैं ATC कोर्ट में। जिस बेल प्री अरेस्ट बेल पे हम हैं उसके लिए आपको पता है लोग बहुत दूर दूर से यहाँ तशरीफ़ लाते हैं और पंजाब के फ़र्क इलाकों से फ़र्क एरिया से आते हैं। और आज रोज़े के अंदर हम सब आए हैं और आज इमरान खान का जेल के अंदर अलकादर केस था, वो भी नहीं हम अटेंड कर सके। अगर हमें पहले से बता देते, कल ही बता देते कि देखें आप लोग यहाँ ना आए, एक नोटिस निकाल देते कि ना जज साहब आज होंगे, छुट्टी पे हैं, और जो तफ्तीशी अफसर हैं वो भी छुट्टी पे हैं, ना प्रोसिक्यूशन आई है, और आज आपने सारे लोगों को यहाँ बुलाकर किस लिए बुलाया कि एक रोल कॉल ले लें? किस का निज़ाम है? आप एक दिन पहले कह देते कि जी आप लोग कल ना आए, और जिस केस में हमें सबको यहाँ पे बुलाया जा रहा है, मैंने शायद पिछली दफ़ा भी आपको बताया था, और इंशाल्लाह रमज़ान में आप हमारे साथ चलेंगे, क्योंकि ये जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं उनसे ये तफ्तीश अभी तक नहीं कर पा रहे हैं। हम इनको लेके जाएंगे, पहले सारे मीडिया को लेकर जाएंगे मॉडल टाउन, जहाँ से जो हमारा केस है। आप लोग पहले हमारी FIR ज़रूर सारे पढ़ लेना। उस FIR के मुताबिक हम उस रूट पे जाएंगे, आप और हम मिलके इसकी इन्वेस्टिगेशन करेंगे। हम उसका वक्त देखेंगे कि हमने किस वक्त नून लीग का दफ्तर जलाया, उसके बाद हमने कहाँ जाकर कलमा चौक पे कंटेनर जलाए, और फिर हम पैदल चल के सारे दहशतगर्द और मीडिया, हम फिर जाएंगे कोर कमांडर के घर और बताएं कि हमने ये 3 चीज़ें कैसे की कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर से ये मुकम्मल नहीं हो सकी तफ्तीश। तो इंशाल्लाह रमज़ान में हम इसके बारे में आपको टाइम बताएंगे और आप हमारे साथ चलना, और रोज़ा खोल के चलेंगे, नहीं तो ये बहुत लंबा रूट है, हमें रोज़े के अंदर नहीं हम जाएंगे, रोज़ा खोल के तरावियों के बाद हम इस रूट पे चलेंगे। दूसरा, आपको पता है कि इमरान खान का केस अब हाई कोर्ट में आ गया है। आमिर फारूक और मियां गुल हसन जज हैं, उनके सामने ये पेश हुआ है। लोग पूछते हैं कि इमरान खान रिहा कैसे होंगे, ये बहुत लोग पूछते हैं। और ये मैं बताना चाहती हूँ, ये जो अहमकाना और बोगस केसेस थे जो ट्रायल कोर्ट में चले हैं, ये इतने बोगस हैं कि ये जब हाई कोर्ट में जाएंगे, हाई कोर्ट के जज मजबूर हो जाएंगे कि इनकी कन्विक्शन ख़त्म करनी पड़ेगी। आप सुन ले गौर से कि जजेस के पास कोई ऑप्शन नहीं होगी कि ये कन्विक्शन ओवरटर्न करें। अब इसलिए आप सबको मैं कहूँगी, और पिछली दफ़ा बड़ी ये खुशाइन बात है कि सारे पार्लियामेंटेरियंस हाई कोर्ट आए और उन्होंने साइफर केस के ऊपर जो प्रोसीडिंग्स थी, पूरा हॉल भर गया था पार्लियामेंटेरियन से। और हम उम्मीद रखते हैं कि पीर के दिन 18 तारीख को 1 बजे सारे पार्लियामेंटेरियंस, चाहे प्रोविंशियल असेंबली के हों और चाहे नेशनल असेंबली के हों, वो सब हाई कोर्ट 1 बजे हाई कोर्ट में मौजूद होंगे, और साइफर केस की प्रोसीडिंग्स बड़ा क्लोजली उसको मॉनिटर करें, आप भी करें और वो भी करें, ताकि आपको पता चले कि ये केस किस तरह हैंडल हो रहा है, और आप इसकी पूरी तरह इसकी खबर दें बाहर आकर। आप मीडिया का काम है कि उसके ऊपर अच्छी तरह खबर दें और एक्सप्लेन करें कि ये साइफर केस क्या था और हाई कोर्ट में कैसे हैंडल हो रहा है। अच्छा मैडम, एक तो ये बता दीजिएगा, देखिए मेरी बात सुने, कोई कंट्रोवर्सी नहीं है। अगर आपस में उनका डिसएग्रीमेंट थोड़े बहुत हो जाए, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? इससे पार्टियां बनती हैं। 8 मई को, 8 फरवरी को क्या हुआ था? सारों ने निकल के यूनिफाई होकर एक कौम बनकर एक वोट दे दिया। अगर 4-5 लोग डिसएग्री कर दें, और ये जो सोशल मीडिया है ये सारा दिन इनको कुछ करने पर नहीं है और आप सारा दिन उसका एक वो न्यूज़ बना लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपस में डिसएग्रीमेंट में इसमें कौन सी बड़ी बात है? कोई बड़ी बात नहीं है। असली चीज़ ये है कि फोकस होना चाहिए हमारे लिए कि इमरान खान को जेल से कैसे निकालना है। इसलिए हमारा सारा फोकस इस वक्त हाई कोर्ट पे चला गया, और सारे पार्लियामेंटेरियंस का फोकस होना चाहिए इमरान खान के हर केस में। सारे पार्लियामेंटेरियंस को हियरिंग के दिन मौजूद होना चाहिए। बस, थैंक यू।
آپ مسلسل اس کے اوپر جو ہے وہ اعتراضات اٹھا رہی ہیں، تو وہ کیوں جو ہے وہ عمران خان کے کیسز سننے پر نظر آتے ہیں یا انہی کے پاس فکس کیے جاتے ہیں؟ ابھی تو لگا ہے کیس، ہم دعا کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ عامر فاروق بھی اس کے اوپر انصاف کریں گے۔ آپ ان پہ اعتماد کرتی ہیں؟ دیکھیں، ہم اعتماد ان کے پاس ریکارڈ سے تو کوئی بھی نہیں اعتماد کرے گا، لیکن آپ کو کیا پتا کہ انسان کس وقت اللہ تعالیٰ کا خوف آ جائے اور آپ انصاف دینے پہ مجبور ہو جائیں۔ امید کبھی نہیں ختم کرنی چاہیے انسان سے۔ سینٹ کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ صنم جاوید کے کاغذات نامزدگی جمع ہوتی ہیں، جبکہ اگر تناسب دیکھا جائے تو صرف بمشکل 2 سیٹیں پنجاب سے مل سکتی ہیں، تو کیا حامد خان یا زلفی بخاری دونوں میں سے کسی ایک کو مائنس کیا جائے گا صنم جاوید کے لیے، یا پھر ایک پریکٹس ہی ہے؟ اچھا ایک سیکنڈ، مجھے اس وقت کوئی ڈیٹیلز نہیں اس چیز کی پتہ۔ اس وقت ہمارا جو فوکس ہے وہ ہے عمران خان کو رہا کروانے کے لیے، اور رہا تب ہوں گے جب ہائی کورٹ ان کو ریلیف دے گا۔ اور ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ اس کیس کی تفصیلات، یہ بڑی اہم تفصیلات ہیں سائفر کیس کی، آپ یہ سوچیں کہ یہ 10 سال کی قید شاہ محمود اور عمران خان کو اس لیے ہے کیونکہ وہ انہوں نے کیا کہا تھا جج نے، ایک کاغذ کا ٹکڑا تم نے گنوا دیا ہے۔ آپ پھر سے سن لیں، ایک کاغذ کا ٹکڑا گمایا گیا ہے۔ ایک دفعہ کسی نے نہیں پوچھا، جو سپریم کورٹ کے اندر سائفر کا بھیجا گیا تھا، جب سپریم کورٹ کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ سائفر کا جو کاغذ ہے وہ اس کو ڈی کلاسیفائی کر کے چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کے پاس پڑا ہے، اب پہلے تو اس کو کھولنا چاہیے۔ اب دوسری بات یہ بھی سمجھ لیں، ہمارے کورٹس تو نہیں بلا رہے ان کو، ہمارے پارلیمنٹیرینز بھی نہیں بات کرتے کہ ہمارے ساتھ ایک کنسپریسی ہوئی ہے، لیکن اس وقت جو ہیومن رائٹس ایشوز پاکستان میں آئے ہیں، آپ کو یاد ہوگا امریکہ کے نظام پہ ہم دیکھنے میں زیادہ وہ قابل تعریف ہے کہ انہوں نے پاکستانیوں کی احتجاج کے اوپر انہوں نے ڈونلڈ لو کو، جو ان کی فارن افیئرز کمیٹی ہے، اس نے کانگریس کی فارن افیئرز کمیٹی نے ڈونلڈ لو کو ہیئرنگ کے اوپر بلا لیا۔ میڈم یہ بتا دیجیے کہ جو دو رانا عثمان بلال سمیت مختلف پی ٹی اے کے جو رہنما ہیں ان کی ری کاؤنٹنگ میں نون لیگ کو جتوایا جا رہا ہے، اور مزید جو ری کاؤنٹنگ ہوگی اس میں پھر نون لیگ جیتے گی، اس پہ میری بات سنیں، اب یہ دیکھیں جو 8 تاریخ کو ہو گیا ہے نا، وہ یہ جب 8 تاریخ کو جو الیکشن ہونی تھا وہ ایک انقلاب تھا، وہ جو ہو گیا اس کے بعد یہ جو مرضی کر لیں، جتنی مرضی ڈاکے ڈال دیں۔ اب صرف آپ لوگ روز ریئل ٹائم میں دیکھیں گے کہ یہ ڈاکہ تو پہلے 9 فروری کو انہوں نے ڈالا ہے، اور کس ہمت سے یہ جو ہماری چیف منسٹر ہیں یہ پھرتی ہیں کہ بھائی وہ ان کا دل ہوگا کہ جتنی سیٹیں میرے پاس ہیں یہ میرے لیے کافی نہیں، مجھے اور چوری کر کے دو۔ وہ تو اب دن دہاڑے ڈاکے ڈال رہے ہیں، اور جیتے وہ کو اس کا رزلٹ میں کہتی ہوں ساری سیٹیں لے لیں، میں تو خیال ہے ساروں کو ہی ہروا دیں۔ یہ کیوں تکلیف کر رہے ہیں 20 سیٹوں کے اوپر؟ پوری اسمبلی کی سیٹوں میں سب کو ہروا کے گھر بھیج دیں۔ ہم سن رہے تھے 20 سیٹیں ان کو اور چاہیے، میں کہہ رہی ہوں ساروں کی لے لیں۔ تو یہی طریقہ ہے، ایک 9 فروری ہوگا اور ایک 8 فروری کا رزلٹ ہوگا۔ یہ بتا دیں کہ عمران خان سے تقریباً اب سب پہ ہی پابندی لگا دی گئی ہے کہ کوئی ان کے عزیز و اقارب، کوئی مطلع جو ہے وہ مل نہیں سکتے۔ کیونکہ یہ ساری باتیں آپ آگے باہر بتا دیتی ہیں نا، تو اس لیے انہوں نے پابندی لگتا ہے آج، تو اس پہ کس طرح اس کو دیکھتی ہیں کہ یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا؟ دیکھیں، آپ ساروں کو پتہ ہے عمران خان کیا چاہتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو عمران خان کی آپ کے پاس 1 سال 2 سال سے ان کی اتنے پیغام ہے، میرا نہیں خیال کہ مجھے ان کا پیغام دینے کی ضرورت بھی پڑنی چاہیے، کیونکہ ساروں کو پتہ ہے کہ ان کا نظریہ کیا ہے اور ان کی سوچ کیا ہے، اور اگر ہم اسی کو بس ان کے پیغام کھول کے دیکھ لیں تو 10 دن بھی نہ ملوائیں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن ایشو یہ نہیں ہے کہ ملنے نہیں دے رہے، ہمیں ایشو یہ ہے کہ 2 ہفتے کے لیے بند کیوں کیا ہے۔ یہ خطرناک چیز ہے، اگر ہم ان کو وقتاً دیکھتے رہتے ہیں تو ہم ان کی نظر رکھتے ہیں کہ ان کی صحت کے اوپر، کیونکہ وہ بالکل ان کی صحت ٹھیک ہے، تو اس سے ان کو کچھ ہونا نہیں چاہیے، اور یہ 2 دفعہ پہلے ان کے اوپر قاتلانہ حملہ کر چکے ہیں، کیسے ہمیں یقین ہم کر لیں کہ یہ دوبارہ نہیں کریں گے؟
पार्टी मुख्तलिफ मैं- ग्रुप्स में तकसीम हो एक चुकी है। क्वेश्चन ये है कि इमरान खान की अब तक जितनी भी बातें हैं हमने जितनी भी सुनी है जितनी भी उन्होंने बात की है वो तकरीबन वैसे ही हो रही हैं सही हो। तो क्या पहले वो नजूमी शुजूमी का काम करते थे या उन्होंने कोई ट्रेनिंग हासिल की कि उनकी बातें जो है वो एग्जैक्ट जो है वो ठीक साबित हो रही है? लेकिन अगर आपको भी पता होगा अगले क्या हो ना, आप भी समझ जाएंगे। ये कोई इतना, अब उन्होंने पहले तो जो बता दिया वो ठीक है, लेकिन जो आगे होने जा रहे हैं मेरे ख्याल में अभी बच्चों को भी पूछना, वो भी बता देंगे कि आगे क्या होना है। पार्टी मुख्तलिफ